उस वक्त सऊदी अरब के बादशाह शाह फैसल हुआ करते थे। शाह फैसल ने भी अमेरिका समेत यूरोप और दुनिया के कई मुल्कों के लिए पेट्रोल सप्लाई करना बंद कर दिया। शाह फैसल ने अमेरिका और मगरबी मुल्कों को जवाब दिया कि तुम अकेले ऐसे हो जो पेट्रोल के बिना रह नहीं सकते और चल नहीं सकते, और इसके बाद अमेरिका को इजराइल मदद पहुंचाना बंद करना पड़ा। लेकिन शाह फैसल को इन्हीं कोशिशों के बीच साजिशों के तहत शाह फैसल के खानदान के जरिए ही शहीद करा दिया गया। एक वक्त था जब अरबों के पास भले ही दौलत के बड़े खजाने नहीं थे, लेकिन वो अपने मजहब और वतन के लिए कुर्बान होने को तैयार रहते थे। 1973 का साल था। अरब और इसराइल के बीच जंग शुरू हो गई। अमेरिका समेत यूरोप के कई मुल्क इसराइल की भरपूर मदद कर रहे थे। उस वक्त सऊदी अरब के बादशाह शाह फैसल हुआ करते थे। शाह फैसल ने भी अमेरिका समेत यूरोप और दुनिया के कई मुल्कों के लिए पेट्रोल सप्लाई करना बंद कर दिया। अमेरिका समेत यूरोप के मुल्कों में हाहाकार मच गया। लोग सड़कों पर उतर आए और पेट्रोल की कमी की वजह से इन सभी मुल्कों की इकोनॉमी हिल चुकी थी। Drivers who came looking were turned away by security guards. Everywhere we searched in Manhattan, it was the same story. No gas until midnight. Usually these stations are open round the clock, so some of them took advantage of the day off to spruce up. Across the river in New Jersey, not much difference. The voluntary energy blue laws were being abided. The best service most service stations provided was free parking. As for the station operators and attendants, one of them told me this. अमेरिका ने शाह फैसल को तरह तरह की धमकियां देना शुरू कर दी। शाह फैसल ने अमेरिका और मगरबी मुल्कों को जवाब दिया कि तुम अकेले ऐसे हो जो पेट्रोल के बिना रह नहीं सकते और चल नहीं सकते, लेकिन तुम्हें शायद ये खबर नहीं है कि हम रेगिस्तान की ऐसी सरजमीन से हैं जहां हमारे असलाफ और बुजुर्गों ने खजूर खाकर और ऊँटनियों का दूध पीकर जिंदगियां गुजारी हैं। हम भी पिछले दौर में वापस जा सकते हैं, लेकिन हम फिलिस्तीन के मामले में पीछे नहीं हटेंगे। और इसके बाद अमेरिका को इजराइल मदद पहुंचाना बंद करना पड़ा। शाह फैसल के इस फैसले ने दुनिया का ध्यान फिलिस्तीन के मसले की तरफ खींच दिया और इजराइल के खिलाफ अरब मुल्कों के इत्तेहाद को मजबूत किया। और इसके बाद अमेरिका समेत मगरबी मुल्कों ने भी अरब मुल्कों के साथ बेहतर ताल्लुकात को जोड़ने की कोशिश की ताकि इस किस्म की सूरत हाल दोबारा पेश ना आए। शाह फैसल ने मुस्लिम मुल्कों के दरमियान इत्तेहाद यानी यूनिटी को फ़रोग़ दिया और OIC के क़याम में अहम किरदार अदा किया। शाह फैसल का सबसे बड़ा मकसद इस्लामी दुनिया को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करना था, लेकिन शाह फैसल को इन्हीं कोशिशों के बीच साजिशों के तहत शाह फैसल के ख़ानदान के ज़रिए ही शहीद करा दिया गया। शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ 14 अप्रैल 1906 को सऊदी अरब के शहर रियाज में पैदा हुए थे। उनके वालिद शाह अब्दुल अजीज़ आले सऊद सऊदी अरब के बानी थे। शाह फैसल की वालिदा यानी माँ तरफ़े बिनते अब्दुल्ला थी, जो एक नेक और मजहबी खातून थी। शाह फैसल ने बहुत कम उम्र में ही पढ़ना शुरू कर दिया था और घर के आसपास ही एक छोटी सी मस्जिद से कुरान पाक हिफ्ज़ करना शुरू किया था और बहुत जल्द वो कुरान के हाफिज़ भी हो गए। शाह फैसल की बचपन से ही दीनी तरबियत की गई। शाह फैसल ने दीनी तालीम, फ़िक़्ह और शरीयत की महारत के बाद मगरबी तालीम हासिल की और अंग्रेज़ी ज़ुबान में भी अच्छी महारत हासिल की। इस वक्त तक सऊदी अरब का क़याम वजूद में नहीं आया था। पहली सऊदी हुकूमत को सल्तनत उस्मानिया के दौर में ख़त्म कर दिया गया था। सल्तनत उस्मानिया के कंट्रोल खोने के बाद सन 1900 के बाद सऊदी अरब अलग अलग कबीलों में और इलाकों में बटा हुआ था। इस पूरे इलाके को उस वक्त जज़ीरा अरब के नाम से जाना जाता था। ये पूरा इलाका कबायली झगड़ों और आपसी दुश्मनियों का शिकार था। हर कबीला अपनी अपनी खुद मुख्तारी पर जोर दिया करता था, जिसकी वजह से किसी भी रियासत और हुकूमत का इत्तेहाद बहुत मुश्किल था। ये पूरा इलाका सहराई यानी डेजर्ट वाला इलाका था, जहाँ एग्रीकल्चर और पानी तक के रिसोर्सेज बहुत कम थे। यहाँ की इकोनॉमी ज़्यादातर तिजारत और हज के ज़ायरीन पर डिपेंडेंट थी। इस पूरे इलाके में से शाह अब्दुल अजीज़ के आले सऊद के इलाके को नजद कहा जाता था, जहाँ अलग अलग कबीलों की हुकूमतें थीं। मगरबी इलाके को हिजाज़ कहा जाता था, जहाँ मक्का और मदीना जैसे मुक़द्दस शहर वाक़ हैं। इसी तरह अलग अलग इलाके को अलग अलग नामों से जाना जाता था। सन 1902 में शाह अब्दुल अजीज़ ने रियाज पर हमला किया और अपने ख़ानदान की हुकूमत की बुनियाद रखना एक बार फिर शुरू की। इसी तरह ज़्यादातर इलाकों पर शाह अब्दुल अजीज़ ने कंट्रोल पा लिया। शाह अब्दुल अजीज़ खुद एक इंसाफ पसंद और नेक बादशाह थे। शाह अब्दुल अजीज़ का बड़ा बेटा शाह सऊद बिन अब्दुल अजीज़ था और उससे छोटा बेटा शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज़ था। लेकिन शाह अब्दुल अजीज़ ने अपनी हुकूमत के दौरान छोटे बेटे शाह फैसल को कई ओहदे सौंपे, क्योंकि उनके वालिद शाह अब्दुल अजीज़ जानते थे कि छोटा बेटा शाह फैसल सलाहियतों में और दीनी एतबार से बड़े बेटे से ज़्यादा सलाहियतमंद और लायक है। 1926 में शाह अब्दुल अजीज़ ने
حجاز شریف پر کنٹرول کر لیا اور اسے کنٹرول کرنے کے بعد 1926 میں شاہ فیصل کو مکہ کا گورنر مقرر کر دیا۔ گورنر کے طور پر شاہ فیصل نے حج کے دوران زائرین حج کے لیے اور آنے والے حاجیوں کے لیے انتظامات بہتر کیے، حاجیوں کے لیے اچھی فیسلٹیز پرووائڈ کی اور حاجیوں کے لیے امن و امان اور سیکورٹی کے انتظام کو بہت بہتر کر دیا۔ سن 1930 میں شاہ عبد العزیز نے اپنے چھوٹے بیٹے شاہ فیصل کو وزیر خارجہ یعنی فارن منسٹر مقرر کیا۔ یہ سعودی عرب کے پہلے فارن منسٹر تھے۔ اس بیچ شاہ فیصل نے دنیا کے بڑے بڑے ملکوں سے تعلقات بہتر کیے اور ان سے نزدیکیاں بڑھائی۔ 1932 میں شاہ فیصل نے فرانس کا دورہ کیا اور اس کے بعد انگلینڈ کا دورہ کیا۔ شاہ عبد العزیز اور شاہ فیصل کے ان دوروں کا مقصد سعودی حکومت کو پھر سے انٹرنیشنل لیول پر قبول کرانا اور دنیا کے دوسرے ملکوں کی حمایت حاصل کرنا تھا۔ دنیا کے اکثر ملکوں کی حمایت حاصل بھی ہوئی اور سعودی حکومت کی 1932 میں ایک بار پھر بنیاد رکھ دی گئی۔ شاہ عبد العزیز امریکہ اور برطانیہ کی حمایت حاصل کرنا چاہتے تھے جو اس نے حاصل کیا، لیکن وہ اس کے بھی خلاف تھے کہ فلسطین میں کسی یہودی ریاست کی بنیاد رکھی جائے۔ بھلے ہی وہ امریکہ اور برطانیہ کی حمایت حاصل کرنا چاہتے تھے، لیکن وہ یہ بھی جانتے تھے کہ امریکہ کبھی مسلمانوں کا دوست نہیں ہو سکتا۔ سعودی حکومت اور امریکہ کے بیچ اسرائیل کے قیام کو لے کر بات چیت بھی ہوئی۔ سعودی حکومت نے امریکہ سے یہ درخواست کی کہ وہ اسرائیل کے قیام کی حمایت نہ کریں۔ امریکہ نے یہ امید دلائی کہ وہ آسانی سے اسرائیل کے قیام پر راضی نہیں ہوگا اور اسرائیل کی حمایت نہیں کرے گا، اور کہا کہ اگر اس پر بات چیت بھی ہوئی تو وہ سعودی حکومت سے اس بارے میں ضرور مشورہ کرے گا۔ ہو سکتا ہے شاید یہاں آپ یہ سوچ رہے ہوں کہ امریکہ ایسے وعدے سعودی عرب سے کیوں کرے گا، تو بتا دیں کہ اس وقت تک امریکہ اور سعودی عرب کے بیچ تعلقات بہت مضبوط ہو چکے تھے، جس کی وجہ یہ تھی کہ امریکہ سعودی عرب کے تیل کے کنووں سے تیل نکال رہا تھا، جس سے امریکہ بہت بڑا منافع اٹھا رہا تھا۔ امریکہ کی تیل کمپنی سعودی عرب میں پھیلی ہوئی تھی اور اس بیچ امریکہ آسانی سے ان رشتوں کے بیچ کوئی درار نہیں چاہتا تھا، لیکن ان کا جو کام دھوکہ بازی ہے اس کو انجام تو دینا ہی تھا، اور برطانیہ اور امریکہ نے مل کر یہودی ریاست کی بنیاد رکھ دی۔ سن 1948 میں اسرائیل کے قیام کے وقت سعودی حکومت کا موقف صاف اور سخت تھا۔ شاہ عبد العزیز نے یہودی ریاست کے قیام کو مسترد کر دیا اور فلسطینی عوام کی حمایت کی۔ اس وقت سبھی عرب ملکوں نے اسرائیل کے قیام کو ناجائز ریاست قرار دیا۔ سن 1953 میں سعودی حکومت کی بنیاد رکھنے والے اور سعودی حکومت کے پہلے بادشاہ شاہ عبد العزیز کا انتقال ہو گیا۔ تاریخ 9 نومبر 1953 سعودی عرب کے طائف میں شاہ عبد العزیز کا لمبی بیماریوں کے چلتے انتقال ہو گیا تھا، لیکن اس وقت تک سعودی عرب ایک یونائٹڈ اور مضبوط ریاست بن چکی تھی۔ ہاں، لیکن اس کے بعد ایک بڑا معاملہ سعودی عرب کی بادشاہت کو لے کر سامنے تھا۔ شاہ عبد العزیز اپنے چھوٹے بیٹے شاہ فیصل کی صلاحیتوں سے اچھی طرح واقف تھے، لیکن عربوں کے رواج کے مطابق بادشاہ کے بڑے بیٹے کو اس کے بعد بادشاہ مقرر کرنا تھا۔ اسی لیے شاہ عبد العزیز کے انتقال کے بعد شاہ فیصل کے بجائے شاہ سعود بن عبد العزیز یعنی بڑے شہزادے کو تخت نشین کیا گیا، اور یہ سعودی عرب کے دوسرے بادشاہ تھے۔ لیکن اس بیچ شاہ فیصل ولی عہد یعنی تخت کے وارث اور وزیر خارجہ کے عہدے پر فائز تھے۔ شاہ سعود اس وقت جو سعودی عرب کا بادشاہ تھا وہ ناکارہ ثابت ہوا۔ حکومت کی ترقی کے لیے شاہ فیصل جتنا ہو سکتا تھا مدد کیا کرتا تھا، لیکن شاہ سعود کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ عیش و عشرت والی زندگی گزارا کرتے تھے۔ شاہی محلوں کی تعمیر میں بہت زیادہ خرچ کیا کرتا تھا، بڑی سے بڑی سواریوں کا شوقین تھا۔ وہ اپنے شوق اور اپنے شاہی انداز پر بہت زیادہ دولت خرچ کیا کرتا تھا۔ سعودی عرب کی عوام نے اس پر سوال اٹھایا کہ وہ شاہی خزانے کو ذاتی عیش و عشرت کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ شاہ سعود کے دور میں سعودی عرب کو مالی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ تیل کی آمدنی کے باوجود بھی شاہی خزانے لگ بھگ خالی ہوتے جا رہے تھے۔ اس کا چھوٹا بھائی شاہ فیصل حکومت کی ترقی کے لیے دن رات ایک کر رہا تھا، لیکن بڑا بھائی ترقی کے بجائے شاہی خزانوں پر بوجھ بن رہا تھا۔ حکومت چلانے کی ناکامی کی وجہ سے 1964 میں شاہ سعود کو بادشاہت کے تخت سے ہٹا دیا گیا، اور اس کے بعد شاہ فیصل سعودی عرب کے نئے بادشاہ مقرر ہوئے۔ اور پھر شاہ فیصل نے اپنے دور حکومت میں وہ سب فیصلے لیے جن کی اس دور میں آج امت مسلمہ خواہش کرتی ہے۔